अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये हज़रत मोहम्मद ताहिर साहब हैं बाड़ा ज़िला पेशावर से, और ये लाए हैं तशरीफ़। इनको हमने दिए हैं 3 खुराक के बर्तन, हम इसको नोज़ल जाम कहते हैं। नोज़ल जाम आपको बताएं। और इसको इसके एक ब्रीडर स्प्रे जोड़ा दिया है, और ये 10 शदी पके एक की बेल्टाई दी हैं। वाटर नोज़ल कैप ये होता है, ये 500 रुपये का सिस्टम होता है। एक ये सिस्टम होता है, ये 800 रुपये का सिस्टम होता है। उनको हमने ये दिया है। 2 ये खुराक के बर्तन दिए हैं, 3 खुराक के बर्तन, 3 ये। इनके साथ हमारा एग्रीमेंट हुआ है। इनको लेके आए हैं हमारे पुराने एग्रीमेंट पर। मेंबर अपना नाम बताएं। सैयद रहीम जी। सैयद रहीम साहब, लोगों को अगर नंबर दे दें आपको। बिल्कुल इंशाल्लाह। मैं बता दो अपना नंबर। जोखल नंबर 0345 90 74 657। किधर है आपका फार्म? सरबंद बाग की जी। कितना अर्सा पहले शुरू किया था? 1 साल पहले इंशाल्लाह। क्या लेके गए थे? 2 पट्टे लेके गए थे। मामू बच्चे हैं? हाँ बिल्कुल। और अभी कितने दाने हैं टोटल? दाने बताओ। अभी तकरीबन 26 दाने हैं मेरे पास। अच्छा, और उसमें काफ़ी माल बेच भी चुके हैं। तो ये उसके साथ दूसरा ये भाई आए हैं, और ये आप किधर भेजोगे? अच्छा, ये फारसी हैं। ये अफ़गानिस्तान माल जा रहा है। दो माल में सब हाँ दा ये जनाब, ये दो ये अफ़गानिस्तान जा रहा है। दा बकुम जी ताजीर इख्तिया हुआ है। अफ़गानिस्तान के कार सरंगे लगा था, कार लगा था अखवा खकल खवी उरो रुबा इंशाल्लाह राजी एग्रीमेंट तब राजी काला खवा। अच्छा जी। नो ये भाई आए हैं। आप लोग कहाँ से तशरीफ लाए? मानसर। आप भी या बारे में हमारे मेहमान हैं, इनको अभी टाइम दे देते। तो कहने का मकसद, जो मेरा बेट फार्म कंपनी दुनिया की वाहिद वो ऐसी कंपनी है जो आपको खरगोश देकर उनके बच्चे सारी ज़िंदगी वापस खरीदने का एग्रीमेंट करती है। आसमान से नीचे ज़मीन के ऊपर अगर किसी ने ऐसी कंपनी बताई जिसके अपने मुल्क में तकरीबन 60,000 फार्म हों, और पाकिस्तानी करेंसी के अकॉर्डिंग 26,000 रुपये, आप डॉलर का खुद हिसाब लगा लें, इतने महंगे उनसे वापस जोड़ा ख़रीदे, तो ऐसा बंदा आ जाए। उसको चैलेंज है 72 घंटे कंडाउन टाइमर स्टार्ट करके दे रहा हूँ कि अगर 72 घंटे में किसी ने ऐसा फार्म हमें इंटरनेट पे भी दिखा दिया तो आए हमसे सिर्फ 50 लाख रुपए इनाम लेके जाए नकद। अब फ्यूचर में आ जाए वो कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि दुनिया में इंसान कुछ भी सोचता है, कुछ भी हो जाता है। हम जब छोटे होते थे तो हमारे अबू हमें कहते थे कि बेटा हम टेलीफोन के लिए बड़ा जुस्तजू करते थे। कोई बंदा टेलीफोन पे बात करता था ना, तो हम उसको देखते थे, हाँ फ़ोन पे बात करे। लैंडलाइन फ़ोन होते थे ना, तो हमारा अबू कहता था कि ऐसे भी वक्त आ जाएगा कि जेब में मोबाइल होगा, उसका नाम जेब में होगे, और अम्मी आपको ढूंढेगी कि किधर हो तुम, कहोगे भाई मैं बाथरूम में हूँ। हम इतने हंसते थे, अबू का मजाक उड़ाते थे, इतना झूठ बोल रहा है ना। तो फिर हमारा अबू कहता था कि ऐसे रोड बनने वाले हैं जिसके ऊपर गाड़ियाँ 200 किलोमीटर की रफ्तार से भी दौड़ सकेंगी। तो हम कहते थे अबू ये भी झूठ है, गाड़ी के तो स्पीड मीटर में 140 लिखा होता है, और ये गाड़ियाँ जो हैं ये तो 60 से 70 से ऊपर जा ही नहीं सकती, गिर जाती हैं। ऐसे रोड और फिर ऐसी गाड़ियाँ कहाँ चलाएंगे। फिर हमारा अबू कहता था कि एक वक्त आने वाला है कि सूरज की रोशनी से गाड़ियाँ चलेंगी। अब वो सूरज की रोशनी से तो फ़िलहाल नहीं चली, लेकिन बिजली से तो चल रही हैं, चार्ज तो हो रही हैं। तो कहने का मकसद है कि फ्यूचर में कोई ऐसा खरगोश फार्म आए जो पूरे मुल्क पे कब्जा कर ले, उसका हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन 72 घंटे आप लोगों का टाइम है। कोई 50 लाख रुपए कमा सकता है तो रिसर्च करे गूगल पे, यूट्यूब पे, हर जगह कोई ऐसा फार्म बताए जिसके अपने मुल्क में तकरीबन 60,000 फार्म हों, तो उस बंदे को मैं 50 लाख इनाम दूंगा। और ऐसा बंदा कोई हमारे पर शक करता है कि आपके किधर हैं, तो नीचे कमेंट में अपने शहर का नाम लिखें। आप जिधर पे की भी हैं, तुम्हारे शहर में तुम्हारा फार्म बताऊँगा। ऐसा कोई जगह ही नहीं है यार। एक छोटे से शबकदर ज़िला चारसादे में चोब्राचिना में जैसे दरे डॉक्टर वज़ीर साहब आगा बोला इटली के कुमजी वालों आयोदा परुन तंगी वाला लड़ा है। ये छोटे से शबकदर में हमारे अप्रैल में 3 ब्रांचें चली गई हैं चारसादे में। एक छोटा सा सिटी है, ये छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, तो हर जगह फैला हुआ है। फैसलाबाद में है, लाहौर में है, मुल्तान में है, कराची में है, क्वाइटा में है, यार उधर भी हमारे कुचलाक में भी हैं, हरनाई में भी हैं। ऐसे ऐसे जगहों को हमने, सिंध में हैं, ऐसे ऐसे जगह, कश्मीर पूरा छा गया है, कोई जगह हमने छोड़ी ही नहीं है। तो ये आपका जवाब हो गया कि 60,000 कैसी हैं। आपको 60,000 हम गिनवाते हैं, आप आएँ, हम आपको एक एक नंबर दिखवाएंगे और आप बंदों को कॉल करते जाएँ। जब 60,000 पूरे हो जाएं फिर सुकून से बैठ जाना, फिर शर्मिंदा हो गया एक छोटा सा हलवे का डब्बा हमें भेज देना।
تو یہ ایسا کام ہے کہ اس میں وہ غریب عورتیں جو لوگوں کے گھروں میں جھاڑو پوچھا لگاتی تھی، ان کی ویڈیو میں نے آپ کو یوٹیوب پہ ڈال دیا کہ آج وہ اپنے خرگوش ہونڈا سے وہ گاڑی میں لا رہے ہیں۔ ایسے بندے جو بچوں کا جوڑا 4 مہینے میں لے چکے ہیں، ہر تنخواہ سے 10,000 روپے علیحدہ کرتے تھے، اور کبھی کبھی تو علیحدہ بھی نہیں کر سکتے، پھر کسی سے قرضہ لے کے 41,500 روپے جمع کیے، بچوں کا جوڑا لیا، آج وہ اپنا مال ویگو گاڑی میں لا رہے ہیں۔ وہ بھی ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھی ہے۔ ایسی عورتیں جو گھروں میں جھاڑو پوچھا لگا رہی تھیں، ان کے آج 2 کروڑ کے صرف گھر ہیں، 1.5 لاکھ، 1.25 لاکھ، 1.5 کروڑ، 1.25 کروڑ کی ان کی گاڑیاں ہیں، اور تقریباً 3 سے 4 کروڑ کی پراپرٹی بن چکی ہے۔ اور وہ عورتیں ہیں جو لوگوں کے گھروں میں جھاڑو پوچھا لگاتی تھیں۔ اس کام میں بہت پیسہ ہے، لیکن اس کام میں کامیاب وہ بندہ ہوگا جو اس پیشاب اور گندگی کے لیے راضی ہو جائے۔ خدا کی قسم میرے اس چہرے پر خرگوش نے پیشاب کیا ہے۔ نر جب کے ساتھ جب گزرتے یوں چھینٹا مارتا ہے، چھوٹا پیشاب کرتا ہے، دیوار پہ فوارہ بنا دیتا ہے۔ تو ہم نے بھی محنت کی ہے، اس محنت کے لیے اگر آپ ہمیں بھر سکتے ہیں تو پیسہ آپ کے قدموں میں نیچے ہے۔ تو نیچے کمنٹ میں اپنے شہر کا نام لکھیں، آپ کو شہر کا نام برانچ کا ایڈریس دے دیں گے، اور فیس بک پہ ویڈیو دیکھنے ہیں تو پہلا کمنٹ دیکھیں، اس پہ ساری تفصیل لکھی ہوئی ہے۔ ایک اچھا سا ماشاء اللہ کا کمنٹ آپ بھی کریں، اور اگر یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیکھیں، ساری تفصیل لکھی ہوئی ہے۔ 030029494940 300 اس پہ اپنا نام اور شہر کا نام بھیجیں، آپ کو ریبیٹ کے ریگارڈنگ ساری معلومات مل جائے گی۔ جزاکم اللہ خیر۔ یہ ان کا مال لے کے جا رہے ہیں، یہ پیچھے آ رہے ہیں۔ افغانستان والی پارٹی بھی ہے اور پاکستان والی بھی، یہ دونوں پارٹی ایک گاڑی میں ہیں، افغانستان والی پاکستان والی بھی۔ یہ دیکھیں اس کا سامان لوڈ ہو رہا ہے، یہ دیکھیں یہ ہمارے فارسی بان بھائی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ افغانستان جائیں گے خرگوش لے کے پاسپورٹ پر، مطلب 1-2 جوڑے ہر بندہ لے کے جا سکتا ہے افغانستان۔ کسی کا افغانستان میں ادھر کوئی یار دوست ہے وہ اس کے تھرو ہم سے منگوا سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ ہم لوگ پھر بھی دکھا دیں، سارا سامان اندر رکھ دیں، ٹھیک ہے جی۔ جب بند کا امن، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ جو افغانی بھائی پیچھے بیٹھے ہیں۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو جمیری بٹھان پاکستان۔ یہ ہمارا کچھ سٹاک ہے جو کہ ہمارے نارمل مارکیٹ ریٹ پہ پیک تو ہم نے کر دیا ہے، 8,500 روپے فیمیل اور 4,500 روپے میل، جو کہ پاکستان یا باہر ملک پر کے جی آپ لوکل لیں یا باہر، جیسے یہ کہ یہ سٹاک ابھی جائے گا افغانستان، اور لوکل مارکیٹ کے جو لوگ ہیں پاکستان میں وہ بھی لے سکتے ہیں ہم سے بغیر ایگریمنٹ کے، 8,500 روپے پر کے جی فیمیل اور 4,500 روپے پر کے جی میل، جو کہ ہماری جمیری بٹ فارم پاکستان کی بریڈ ہے۔ اور یہ بھائی ہے تبھی افغانستان تھا، سوری یہ وہ بولتے ہیں فارسی بولتے ہیں، اور یہ افغانستان جا رہا ہے ہمارا مال۔ آپ بھی یہ لے سکتے ہیں، ریٹ میں نے بتا دیا ہے لوکل مارکیٹ میں، ٹھیک ہے، تھینک یو۔ اچھا، آپ کے اگر کوئی رشتہ دار ہے افغانستان میں یا خود رہتے ہیں تو 3-4 جوڑے تک ایزیلی چلا جاتا ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، تو آپ توڑے کر کے بھی منگوا سکتے ہیں اور وہاں سے اپنی بریڈ جو ہے بڑھا سکتے ہیں۔ ادروائز اگر آپ کا کوئی پاکستان میں ہے تو وہ یہاں سے خرگوش لیں اور آپ کو وہ بھیجیں۔ 3-4 جوڑے پہ کوئی ایشو نہیں ہے، روک ٹوک نہیں ہے، وہ ایزیلی افغانستان جا سکتے ہیں۔ تھینک یو۔ اچھا دوستو، پاکستان کے ہر شہر میں ہماری برانچ ہے، آپ جدھر کے بھی رہنے والے ہیں نا، آپ مجھے اپنا شہر کا نام بتائیں نیچے کمنٹ میں، تو آپ میں برانچ کا نمبر دیتا ہوں، آپ وہاں جا کر میرے برانچ کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ جس طرح آپ کو جگہ جگہ ٹیلر، موبلنگ، یو فون زونگ وغیرہ کے ٹاور نظر آ رہے ہیں نا، اس طرح پاکستان کے ہر کونے کونے میں ہمارے فارم بنے ہوئے، جا کے وہاں دے سکتے ہیں۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ 0300-294-9494 مجھے واٹس ایپ پہ اپنا نام اور شہر کا نام بھیجیے، تو آپ کو ساری معلومات بھیج دوں گا، اور ادھر کمنٹ میں بھی آپ اپنے شہر کا نام لکھیں۔ کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کا فارم کدھر ہے؟ ہمارا مین فارم جو ہے وہ قلندر آباد ضلع بڑھ آباد میں ہے، جہاں میں خود بیٹھا ہوں۔